Click on subscribe button and press the bell icon for daily recipe. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह पाक आपको सेहत अता फरमाए, अल्लाह पाक आपको हर गम और परेशानी से महफूज रखे। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ कराची के मशहूर गोलगप्पे, मज़ेदार खट्टे खट्टे। और आज बहुत ही दिल कर रहा था कि आपको ये रेसिपी दूँ। बहुत ही आसान और बहुत ही ज़बरदस्त और जायकेदार और मज़ेदार रेसिपी। तो चलें चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी इसमें और किस तरह बनेंगी ये। आए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने बॉल ली और इसमें मैं सूजी 1 कप ऐड कर देती हूँ, लेकिन सूजी आपको मोटी लेनी है, बारीक नहीं लेनी। और ये 2 चम्मच मैंने इसमें मैदा ऐड कर दिया है। छोटी वाली चम्मच ऐड कीजिएगा, बड़ी वाली चम्मच नहीं ऐड करें। और नमक है हस्बे ज़ायका, इसमें सोडा वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना। बस इन तीनों मवाद को मिक्स कर लेंगे हम। तो ये हमने इसका मिक्सचर बनाना है पूरा। और पानी मेरे पास नीम गरम से भी थोड़ा ज़्यादा गरम है, तो हल्का हल्का इसमें डाल के तो थोड़ा थोड़ा करके डालना है इसमें, एक साथ ही नहीं डालना, वरना फिर हमारे गोलगप्पे का आटा जो है वो पानी पानी बन जाएगा और गोलगप्पा उससे नहीं बन पाएगा, तो बहुत ही पतला हो जाएगा। तो इसलिए आपको हमें आटा इस तरह रखना है जिस तरह हम नॉर्मली घर में गूंथते रहते हैं, तो उस तरह रखना है। तो ये देखें व्यूअर्स, हमारा आटा बिल्कुल अब सख्त हो गया है, क्योंकि सूजी पानी खींचता है। थोड़ी देर के लिए इसको रखना होता है रेस्ट पे, तो सूजी अपनी जगह पे आ जाती है। जब सूजी फूल जाती है तो हमारा आटा ये तैयार हो गया है हमारा आटा। और ये हम इसकी 3 मिनट तक रेस्ट पे रख के उसके बाद मैंने ये लिया है। और इसकी मैंने एक बड़ी सी रोटी बना ली। और ये आपके पास डिब्बे का ढक्कन हो या कोई भी छोटा सा जितने गोलगप्पे होते हैं उसी साइज़ का हो, तो ये एक रोटी बना के तो उसी में हम इसको इसके ये गोलगप्पे निकालते रहेंगे। देखें हमारे कितने बनेंगे इससे, तो वो सारे ये देखें इस तरह आपको ज़ोर देना है। व्यूअर्स, सबसे पहले हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करें और पसंद आने की सूरत में हमें लाइक करें, शेयर करें। और ये देखें ये सारे गोलगप्पे अब इससे निकल जाएंगे। और ये जो हमारे पास आटा रह गया है इसके दोबारा से हम गोलगप्पे बना लेंगे, तो ये ज़ाया नहीं जाएगा। ये देखें ये हमारे गोलगप्पे बिल्कुल ही रेडी हो गए हैं। कोई अलग से भी बनाता है एक एक करके छोटे पेड़े लेके, और कोई इस तरह भी बनाता है, आपको जैसे ही ईजी लगे उसी तरह। और ये गोलगप्पों का साइज़ देखें, बिल्कुल इतने ही बारीक बनाने, ज़्यादा मोटे नहीं बनाने। तो ऑयल इसके लिए हमें बहुत ही ज़्यादा गर्म रखना होगा, तो ताकि जैसे हम उसमें गोलगप्पे की टिकिया डालें तो उसी तरह वो फूलना शुरू हो जाए। और इसको इस तरह दबाते रहेंगे, ज़ोर देते रहेंगे ताकि ये फूलना शुरू हो जाए। तो ये देखें हमारा गोलगप्पा फूल गया है। अब दूसरा डाल देंगे इसको साइड पे करके, तो दूसरी टिकिया डाल देंगे उसमें। ये देखें हम इसको भी इसी तरह करते रहना है। हमें सारे गोलगप्पे इसी तरह बनाना है, लेकिन एक एक करके आप ऑयल में डालें इसको, ताकि ये फूले अच्छी तरह। क्योंकि गोलगप्पे जब तक फूले हुए ना हो और कड़क ना हो तो उस वक्त तक मज़ा नहीं आता, तो इसलिए ये देखें ये भी मैंने डाल दिया है। गोलगप्पा भाग रहा है कि मुझे, ये देखें ये भी रेडी हो गया है। ये इसी तरह हमारे सारे गोलगप्पे तैयार हो जाएंगे। ये देखें ये अब इसको पलट देंगे ताकि ये दूसरी तरफ से भी ब्राउन हो जाए। ये देखें ये नीचे से भी ब्राउन हो गए ये, और ये दूसरी साइड से भी ब्राउन हो जाएंगे। और इस तरह हम बनाते रहेंगे। आप एक एक करके डाल दें इसमें, या अगर एक एक करके आप नहीं बना सकते तो
سارے مت ڈالیے گا. اگر آپ نے سارے ہی ایڈ کر دیے اس میں ڈال دیے آئل میں, تو آپ کے گول گپے بالکل بن ہی نہیں پائیں گے, کیونکہ ایک ایک کو دبانا ہوتا ہے اور آئل اس کے اوپر بار بار ہمیں ایڈ کرنا ہوتا ہے تاکہ اچھے طریقے سے بنے. اور یہ دیکھیں کتنے پیارے بنے, کلر کتنا پیارا آ رہا ہے. اور اسی طرح پھر مزید تسلی کے لیے خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں, جو ان کے چچا زاد بھائی تھے اور زمانہ جاہلیت میں نصرانی مذہب اختیار کر چکے تھے اور عبرانی زبان کی کتاب تھی. چنانچہ انجیل کو بھی حسب منشائی خداوندی عبرانی زبان میں لکھا کرتے تھے. اور بھی بنانے ہیں. اور یہ میں نے لیا ہے املی کا پانی. پہلے سے میں نے املی کو بھگو کے رکھ دیا تھا اور یہ میں نے املی کا پانی نکال دیا ہے. میرے پاس اتنے زیادہ گول گپے نہیں, اس لیے میں کم ہی پانی بناؤں گی. جو گول گپوں کا پانی ہوتا ہے کھٹا کھٹا, تو اس میں میں نے ایڈ کی ہے 1 چمچ چینی. اس میں ویورس ٹاٹری مت لیجیے گا, اگر ٹاٹری لیں گے آپ کے گلے کا مسئلہ ہو جائے گا, کیونکہ وہ ایسڈ ہے, آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے. تو یہ میں نے اس میں زیرہ پاؤڈر لیا اور یہ کالی مرچ لی میں نے, اور نمک حسب ذائقہ اس میں ایڈ کرتی ہے. تو یہ اس میں مکس کر لیں گے. تو مجھے یہ پانی تھوڑا گاڑھا لگ رہا ہے, تو اس میں تھوڑا پانی اور ایڈ کروں گی. یہ نمک حسب ذائقہ لیں اور اس کو بھی اچھی طرح مکس کر لیں. نمک زیادہ مت لیجیے گا ورنہ گول گپوں کا ذائقہ بالکل ہی خراب ہو جائے گا. تو یہ اس طرح یہ دیکھیں بالکل, اور اس کی جو خوشبو آتی ہے نا, آپ یقین جانیں بہت ہی زبردست ابھی بھی آ رہی ہے اس کی, اور کھانے میں تو اس کا پھر اور ہی مزہ دوبالا ہو جاتا ہے. تو یہ اس میں پانی تھوڑا ایڈ کر دیتی ہوں. یہ دیکھیں یہ ہمارا بالکل جس طرح ہمیں چاہیے تھا گول گپے کا پانی اسی طرح بن گیا ہے. اور یہ میرے گول گپے یہ دیکھیں کیسے اچھے کڑک سے بنے. اب اس میں یہ دیکھیں, اب اس میں جو میں نے چنے ابال کے رکھے ہوئے تھے وہ ڈال دوں گی. جس طرح باہر کے ملتے ہیں تو اسی طرح زیادہ نہ نرم ہوتے ہیں چھولے اور نہ زیادہ سخت ہوتے ہیں, نارمل رکھنا ہے اس کو. یہ میں نے ایڈ کر دیے. یہ پیاز میں نے پتلی کاٹ کے اس میں ایڈ کر دی, تھوڑی ایڈ کرنی ہے, زیادہ نہیں ایڈ کرنی. اور یہ میں نے دہی کی چٹنی بنائی تھی تو یہ بھی میں نے ایڈ کر دی. آپ اگر کھاتے ہیں تو ایڈ کرتے ہیں, اگر اچھی نہیں لگتی تو نہ ایڈ کریں, صرف ہری چٹنی بنا لیں آپ سادی. اور یہ ٹماٹو کیچپ میں نے ایڈ کر دیا اس میں. میرے تو منہ میں پانی آ رہا ہے ابھی سے ہی دل کر رہا ہے کہ کھا جاؤں. اور یہ ابھی یہ جائے گا میرے منہ میں, اور بہت ہی مزیدار اور کھٹا سا ہمارا گول گپا تیار ہو گیا ہے. تو ویورز یہ ہمارے گول گپے ہیں, بالکل پرفیکٹ بنے ہیں. اور ہم دعاؤں میں یاد رکھیں, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.